زه د ټول نه مخکې د باجوړ د پاکستان تحریک انصاف د عمران خان نظریتي ځوانانو د عمران خان ټایګرز د باجوړ مستقبله ډېره شکریا چې عمران خان په کال باندې تاسو راووتئ او دلته راغلی. دلته زمونږ د راتلو مقصد باران د پسرلي باران د خیر د لاړ نه شي. دلته زمونږ د راتلو مقصد صرف ایک بات बतानी है. वो जो इमरान खान ने ऐलान किया कि हम आज सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं. हम इस मुल्क में आइन चाहते हैं, हम इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ चाहते हैं. ये रूल ऑफ लॉ क्या है? रूल ऑफ लॉ ये है कि इस मुल्क में आपके आइन के आपके कानून की हुक्मरानी होगी. इस मुल्क में आपका जहां आप जिंदगी बसर कर रहे हो वहां आपके रहन सहन जो चीज़ें आपके रियासत जिम्मेदार है वो सारी चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक होंगी. तो बाजोड़ की आवाम इमरान खान के साथ खड़े और इंशाअल्लाह हम ये खार बाजार में भी निकले हैं और बाजोड़ मामून में भी लगड़ी में भी इंशाअल्लाह बाजोड़ के लोग निकले हैं. एक पैगाम दे रहे हैं, हम इमरान खान के साथ हैं, हम आइन के साथ हैं, हम सुप्रीम कोर्ट के साथ हैं. और इसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट में हुआ और जो जिस तरह रस्साकशी की गई, आइन को तोड़ा गया, रिपोर्टेड सरकार ने जजेस को ब्लैकमेल किया और ऑडियो लीक के मास्टर मरियम नवाज ने जजेस को ब्लैकमेल करके वो कोशिश की. लेकिन हम सलाम पेश कर रहे जस्टिस अता बंदियाल को कि वो डटा रहा, वो खड़ा रहा और वो अपने आइन की हिफाजत के लिए वो बिका नहीं, वो झुका नहीं. हम बाजोड़ की आवाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदियाल साहब को हम सलाम पेश कर रहे हैं और हम इमरान खान साहब को ये पैगाम दे रहे कि खान साहब बाजोड़ तो वैसे भी आपके साथ खड़ा. आप ऐलान करेंगे इंशाअल्लाह बाजोड़ का बच्चा बच्चा निकलेगा. जय तो खबरी पख्तों के कौल गाड़म जमा द बाजोड़ मरगरो तासो पति बाराने कम दिल तो वलाड़ इस्तेई दा तासो मीना दा तासो मीना दी इमरान खान सर दा तासो मीना दे मुल्क दा आइन सर दा तासो मीना ओ प्यार दे खावरे सर दे मंग पा मुल्क इदारे जमंग चिकम दलता आइन दे जमंग चिकम दलता यो तरीक़ाकार दे मंग बागा चिचोकम क्रॉस कई चिचोकम रेड लाइन क्रॉस कई मंग बदागे खिलाफ उतरेगु. और नल पाकिस्तान के पहाड़ गुट के खलक रहा होते थे बाजोड़ के खलक रहा होते थे दे द पारा दलता पदे मुल्क ज यो शहरी मा जमा मात दा हक हासिल ले چې د خپل مرزي مطابق زندگی تیرا کم په عین کې لګ دي چې په 90 ورځو کې بدل نه د الیکشن کیږي په عین کې لګ دي او نن ستا عین د خپل اند شو او دې بے شرمۍ ته وګورئ دې بدمعشۍ ته وګورئ دې غونډهګردۍ ته وګورئ چې عین نن چې کوم دعوی کوي یو عین زما پلار ساس کړی دی فضل الرحمن عین زما پلار ساس کړی بلاول بټو وای چې په انډیا کې زمونږ جامع بیگا وکړلې وي هغه وای بټو سے بایر ساس کړی دی. هغه خلک دل عمران خان چې کوم سوچ دی کوم پیغام دی هغه ته باجوړ بچي به ان شاء الله را روان سل 200 د زر کاله پورې د خیر شه ان شاء الله زنده ساتي. او نن چې باجوړ کې پرو مونږ اعلان وکړو چې موږ به راوځو هلته زمونږ یو څو خلک دغه اعلان وکړو. بهرحال زمونږ یو شانې پارټي دا خو بهتره مداوي چې د خار ته دا ورکر را لیکلي وي موږ سره ته ولاړ وي خو تاسو ثابت کړله چې تاسو چا غلامان نه تاسو د چا چې کوم دی هغه چاپلوسان نه نن په خار بچو کې ولاړ صرف د چا دپاره د عمران خان دپاره د چا دپاره د ملک دپاره د چا دپاره د پاکستان دپاره. نو دا به ولاړه زموږ حاضره انشاءالله باران راخې شو ډېره مهرباني